बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। करिहो नबी से प्यार तो आनंद मिलेगा। जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। करिहो नबी से प्यार तो आनंद मिलेगा, रखियो नबी से दुष्ट बड़ा दंड मिलेगा। और सरकार के गुलामों को महशर में खौफ क्या, कौसर पे उनको जाम बड़ा ठंड मिलेगा। कौसर पे उनको जाम बड़ा ठंड मिलेगा। ये हिंदुस्तान का नामवर लहजा मायना शायर जिसे दुनिया हिलाल टानवी के नाम से जानती है। आप हजरात ने सुना, आपको पसंद आए माशाअल्लाह। जब बात मदीने शरीफ की कर रहे थे, जब बात मदीने पाक की गलियों की कर रहे थे, तो मेरे जहन में ये चार मिसरे आ रहे थे कि महबूबे लामकानी मदीना शरीफ है। जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। महबूबे लामकानी मदीना शरीफ है, जिसका नहीं है सानी मदीना शरीफ है। और फिरदौस देखना है तो शहरे नबी चलो, फिरदौस की निशानी मदीना शरीफ है। फिरदौस की निशानी मदीना शरीफ है। और सरदारे अंबिया का वहीं पर कयाम है। सरदारे अंबिया का वहीं पर कयाम है। नबियों की राजधानी मदीना शरीफ है। नबियों की राजधानी मदीना शरीफ है। दोस्तों, भाई हिलाल टानवी बड़े अच्छे अंदाज में नाते पाके रसूल आप सबकी समातों के हवाले कर रहे थे। अब आइए, एक और लहजा है जो इल्म और अदब की सरजमीन जिसे शहर लखनऊ कहा जाता है, उस सरजमीन से ताल्लुक रखता है। बस उससे हम मुलाकात करने के लिए तैयार हो जाएं। अभी आप हज़रात ने देखा मनक़बत इमाम हुसैन से भाई हिलाल टानवी ने आपको नवाजा। जब बात इमाम हुसैन की आती है तो एक शायर अपना कलम उठाता है और ये लिखने पर मजबूर हो जाता है कि जो अहले फन है वो अहले हुनर में रहते हैं। जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, और मचल के बोले सुभान अल्लाह। जो अहले फन है वो अहले हुनर में रहते हैं। शऊर वाले हैं, फिक्रो नजर में रहते हैं। शऊर वाले हैं, फिक्रो नजर में रहते हैं। ऐ चांद तारो हमें क्या समझ रहे हो तुम, हसन हुसैन हमारे भी घर में रहते हैं। ऐ चांद तारो हमें क्या समझ रहे हो तुम, हसन हुसैन हमारे भी घर में रहते हैं। और जब बात इमाम हुसैन के शहजादे की आती है, अल्हम्दुलिल्लाह आप जानते हैं मैं वारिस पाक के शहर से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसे दुनिया देवा शरीफ कहती है। वो देवा शरीफ की शायर कलम उठाता है, लिखता है कि नबी के रहने के लायक ये कमरा हो ही जाएगा। जरा मचल के बोले सुभान अल्लाह। दोनों हाथों को लाए, लह के बोले सुभान अल्लाह। पीछे वाले भैया आप भी मोहब्बत का इजहार करें, जरा बेदारी का सबूत दें, मचल के बोले सुभान अल्लाह। नबी के रहने के लायक ये कमरा हो ही जाएगा। मदीना कहते कहते दिल मदीना हो ही जाएगा। नबी के रहने के लायक, करे तेजी भाई जिंदाबाद, नबी के रहने के लायक ये कमरा हो ही जाएगा। मदीना कहते कहते दिल मदीना हो ही जाएगा। और फंसा हो कैसे ही वो कितने शैतानों के चंगुल में, दरे वारिस पे ले आओ वो अच्छा हो ही जाएगा। दरे वारिस पे ले आओ वो अच्छा हो ही जाएगा। माशाल्लाह, ये छोटे छोटे बच्चे, हर बच्चा अपनी माँ का लाल होता है। और जब माँ के लाल होते हैं, सुभान अल्लाह, वालिदैन की अजमत आप समझते हैं। माँ बाप आपके हैं कि नहीं? अगर हैं तो जोर से बोले सुभान अल्लाह। नहीं है तो उनकी मगफिरत के लिए बोलिए सुभान अल्लाह। रमज़ान की बोले सुभान अल्लाह। जब बात माँ की आई तो एक शेर समाप्त कर लें कि हर अमल लाजवाब मिलता है, खार मांगो गुलाब मिलता है। गौर से देख माँ के चेहरे को, एक हज का सवाब मिलता है। गौर से देख माँ के चेहरे को, एक हज का सवाब मिलता है। एक मौजे करम हर बला ले गई, सब गुनाहों को मेरे उड़ा ले गई। मेरी कश्ती तो गरकाब होने को थी, सिर्फ माँ की दुआ थी बचा ले गई। सिर्फ माँ की दुआ थी बचा ले गई। दोस्तों, अब आइए उस शायर को आपकी समातों के हवाले करूं जिसकी नातिया शायरी में जज्बों की सच्चाई, फिक्र की गहराई, आब इशारों का तरन्नुम, जिनसे मेरी मुराद मोहतरम वासिफ शाह हुदा मत्ताह खलील अनाम शायर इस्लाम जनाब कारी तहजीब रजा लखनवी, वो आप सबकी समातों के हवाले हो रहे हैं। भरपूर अंदाज में उनका इस्तकबाल करें। नारे तकबीर, और मोहब्बत से लगाए नारे तकबीर, नारे रिसालत,
جشن عید میلاد النبی، فیضان پنجتن پاک، فیضان وارث پاک، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ دل پہ جو نقش ہو تحریر نکھر جاتی ہے، نعت سرکار سے تقدیر سنور جاتی ہے۔ بس یہی سوچ کے محفل میں چلا آتا ہوں، ایک اور رات ممبر نور پہ تشریف فرما علماء کرام و شعراء اعظام اور دور دراز سے تشریف لائے سامعین بزم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے ذرا، میرے بڑے بھائی جناب سیٹھ رحمت علی بھائی صاحب قبلہ کی مہربانی ہے کہ انہوں نے مجھے 4 مہینہ پہلے سے دعوت دے کے رکھی تھی، اور کم سے کم نہیں تو ہفتے میں ایک مرتبہ ضرور فون کرتے اس محفل پاک کے لیے کہ آپ کو آنا ہے، آپ کو آنا۔ میں لبے کہتا رہا اس وقت تک، اور انہیں کی باتیں پہ میں لبے کہتا ہوا آپ کے دیار محبت میں حاضر ہوا۔ قسم خدا کہ بہت بے پناہ مجھ سے محبت کرتے ہیں، اور میں بھی ان سے کافی بے پناہ لگاؤ رکھتا ہوں۔ ممبر نور پر تشریف فرما نقیب اعظم ہندوستان حضرت قاری فرقان وارث صاحب قبلہ، وارثی صاحب قبلہ، قسم خدا کی بہت اچھی طرح نظامت کا انجام دے رہے ہیں اور آپ حضرات سماعت کر رہے ہیں۔ ہمارے بڑے بھائی ہلال ٹاٹے صاحب بہت اچھی طرح نعت پاک سنا کر کے چلے گئے، اور آپ حضرات نے بھی بہت اچھی طرح جو سنا اور دعا سے بھی نوازا۔ اور مقرر و شعراء بیاں حضرت علامہ و مولانا عمر صاحب قبلہ کی تشریف آوری ہو چکی ہے۔ قسم خدا کی میں تو ابھی تک ان کی تقریر سنا نہیں ہوں، لیکن میں دوسرے کے منہ سے سنا ہوں کہ ان کی تقریر بہت اچھی ہوتی ہے، اور واقعی میں اچھی ہوگی، مجھے پوری امید ہے۔ آپ حضرات میرے بعد ان کی تقریر سماعت کریں گے، لیکن میں چاہ رہا ہوں حضرات کہ ماحول آپ ایسا بنا دیں لگے کہ نہیں ابھی یہ جلسے پاک شروع ہو رہا ہے کہ نہیں، اور یہ اس وقت محسوس ہوگا کہ جب آخرت بولیں گے تب۔ اور ایسے بھی سبحان اللہ بولنے میں کوئی گناہ نہیں ہے، ایک مرتبہ سبحان اللہ بولے کہ 90 نیکیاں ملے گی، یہ سوچ کر کے آخرت کو سبحان اللہ بولنا ہے۔ اب میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات کس طرح سماعت کرتے ہیں۔ پورا مجمع نبی کے بارگاہ میں جھوم کے درود پاک سنیں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا کریمنا مولانا محمد بارک وسلم۔ اب بھائی مائک والے، اب میں آخری میں آیا ہوں، جتنی چاہیے آپ بڑھا دیجیے جہاں تک ہو سکے، جہاں تک سیٹی تھے وہیں تک روک دیجیے، اور اسپیڈ بڑھا دیجیے تھوڑی سی، اور آواز بھرپور ہو۔ ہاں، مائک کی سیٹنگ بہت اچھی ہے، بہت اچھا چل رہا ہے، اس میں کوئی یہ دہرائی نہیں ہے۔ میرے اعلیٰ حضرت کیا ارشاد فرماتے ہیں، واہ کیا جود و کرم ہے شہی بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، فرش والی تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریدہ تیرا۔ اب میں نعت پاک کا مطلب پڑھنے کی جسارت کر رہا ہوں، مراجعہ فرمائیں کہ جب نبی کا عشق تیری، بولے شروع ہو جائیے، اب شروع ہو جائیے کہ جب نبی کا عشق تیری، جب نبی کا عشق تیری، جب نبی کا عشق تیری، زندگی ہو جائے گا۔ بس آپ اپنی دعا سے نوازیں، آپ جب بولیں گے تو سب لوگ بولیں گے کہ جب نبی کا عشق تیری، جب نبی کا عشق تیری۔ تھوڑی سی ریپیٹ کم کیجیے، آواز بڑھائیے تھوڑی سی، اور آواز کو بڑھائیے، سیٹنگ بہت اچھی ہے، قسم بہت اچھا بج رہا ہے کہ جب نبی کا عشق تیری، جب نبی کا عشق تیری، زندگی ہو جائے گا، جب نبی کا عشق تیری، جب نبی کا عشق تیری، میرے آقا میرے مولا۔ بس ایسی ماحول بیدار رکھیں، قسم خدا کہ بہت اچھا آفرہ سن رہے ہیں، جو سننے کا معیار ہونا چاہیے، بھلے کم ہے لیکن اس پہ دم ہے واقعی میں۔ نبات بھائی مراجعہ فرمائیں، اور یہ ہمارے بڑے بھائی
ہمارے بہت دیر سے میرے ساتھ میں آئے ہیں بہت دور سے. کیا نام حضرت آپ کا؟ جی محمد شبیر صاحب ایک دم بہت شرع سامعی سے خدمت میں لگے ہیں. میں ان کے حوالے سے مطلب پڑھتا ہوں, پورا وجمہ مطلب کے بول دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ جب نبی کا عشق تیری کہ جب نبی کا عشق تیرے شہر نبی ہو جائے گا. نعرہ رسالت, جشن عید میلاد النبی, مسلک اعلی حضرت. کہ پھر تیرا دل دل نہیں, ہاں پھر تیرا دل دل نہیں